अब ये है कि जिस हर्फ के ऊपर जबर लगी हुई होगी उस हर्फ को कहेंगे मंसूब। ठीक है, जिस हर्फ के ऊपर जबर लगी होगी उस हर्फ को कहेंगे मंसूब। और जिस हर्फ के नीचे जेर लगी होगी उसे कहेंगे मजरूर। ठीक है, जबर को कहेंगे मंसूब, जेर वाले हर्फ को कहेंगे मजरूर, और जिस हर्फ के ऊपर पेश लगी होगी उसे हम कहेंगे मरफू। मरफू। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, ईमान और यकीन की बेहतरीन कैफियत में होंगे। वीडियो का टाइटल और थंबनेल देखकर आपको आइडिया हो गया होगा कि आज हमने अरेबिक ग्रामर सीरीज हमने स्टार्ट की है। पहला लेक्चर इसका हम आज पढ़ने जा रहे हैं और इस सीरीज में हम बिल्कुल बेसिक से अरेबिक ग्रामर को पढ़ना स्टार्ट करेंगे और बेसिक लेवल से लेकर चलते चलते हम इंशाल्लाह एडवांस लेवल तक जाएंगे। आज चूंकि पहला लेसन है तो इसलिए हमने इस लेसन में जो बेसिक टर्म्स हैं अरेबिक ग्रामर में जो बहुत कसरत से इस्तेमाल होती हैं टर्म्स हैं, इन्हें याद करेंगे, क्योंकि इन्हीं को याद करके हम अपनी बेस बनाएंगे और जब बेस हमारी मजबूत होगी तो ही हम आगे जाके अच्छा परफॉर्म कर सकेंगे। मेरी पूरी कोशिश होगी कि आपके लिए तमाम असबाक को आसान से आसान तरीन शक्ल में पेश करूं और असबाक को मुख्तसर रखूं ताकि आपका जो इंटरेस्ट है, आपकी दिलचस्पी है, वो इसमें बनी रहे और आप अच्छे से अरबिक ग्रामर को सीख सकें। ये कोर्स बहुत ही आसान और आम फहम है क्योंकि हमने बिल्कुल ये बेसिक से स्टार्ट किया है, तो इसमें कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं होगी। अपने साथ आप पेंसिल और कॉपी लेकर रखें क्योंकि मैं जो जो आपको टर्म्स पढ़ाऊंगा आप अगर उनको नोट करना चाहें तो आप साथ नोट कर लें। अगर आप नोट नहीं करना चाहते, आपको ये लेसन, ये सबक और ये जो तमाम टर्म्स हैं ये पीडीएफ में चाहिए, तो मैं इस लेसन की डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ का लिंक दे दूंगा। आप वहां से फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहली जो चीज़, जो टर्म हमें अपने जहन में रखनी है उसे हम अरबिक में कहते हैं हरकत। हरकत। ठीक है। अब हरकत की तारीफ क्या बनती है? तारीफ हरकत की ये है कि जेर, जबर और पेश, इन्हें हम हरकत कहते हैं। जेर, जबर, पेश, इनको हम हरकत कहते हैं। और जब हम तीनों की इकट्ठी बात करें, तीनों के बारे में एक ही साथ हमने कहना हो, तो हम इन्हें हरकात कहते हैं या फिर हरकात सलासा भी इन्हें कहा जाता है। तो हरकत का मतलब क्या है? जेर, जबर और पेश। जेर, जबर और पेश को हरकत कहते हैं। जब तीनों की इकट्ठी बात करें यानी कि इनकी जमा में इनकी बात करनी हो तो हम कहते हैं हरकात या फिर हरकात सलासा। अब दूसरी टर्म जो हमने जहन में रखनी है वो है मुतहर्रिक। मुतहर्रिक। मुतहर्रिक क्या होता है? ऐसा हर्फ जिसके ऊपर हरकत लगी हुई हो, यानी कि जिस हर्फ पर हरकत हो उसे हम मुतहर्रिक कहते हैं। ठीक है, जिस हर्फ पर हरकत हो उसे मुतहर्रिक कहते हैं, यानी कि हरकत वाला हर्फ। जैसे कि हमारे पास मिसाल है, जीम है, जीम के ऊपर जबर लगी है, तो ये जीम क्या होगी? ये होगी जीम मुतहर्रिक। ठीक है। इसी तरह हमारे पास हा के नीचे जेर है यानी कि हरकत लगी हुई है, तो ये हा भी मुतहर्रिक है। और इसी तरह जो खा है, खा के ऊपर पेश लगी है और ये पेश भी इसी बात की निशानदही करती है कि खा मुतहर्रिक है। तो हरकत क्या है? जेर, जबर और पेश, इन्हें हम हरकत कहते हैं। और जिस हर्फ के ऊपर ये हरकत आ रही हो उस हर्फ को हम कहते हैं मुतहर्रिक। मुतहर्रिक। ठीक है। ये बात आपने अपने माइंड में रखनी है। आई होप सो कि आपको ये दोनों डेफिनेशंस क्लियर होंगी। अरबिक लैंग्वेज में हमें जेर, जबर और पेश, इन तीनों के नाम अलग से पता है। जबर को कहते हैं फतहा, जेर को कहते हैं कसरा और पेश को कहते हैं वम्मा। ठीक है, जबर को कहते हैं फतहा, जेर को कहते हैं कसरा और पेश को कहते हैं वम्मा।
لیکن ان تینوں ناموں سے ہٹ کے بھی ان کا ایک اور نام ہے۔ اب وہ نام کیا ہے؟ زبر کو ہم بولتے ہیں نصب، نصب، نون صاد با، نصب، زبر کو ہم کہتے ہیں نصب، زیر کو ہم کہتے ہیں جر، جر، جیم را، جر، اور پیش کو ہم کہتے ہیں رفع، رفع، را، فا، عین، رفع، زبر کو ہم بولتے ہیں نصب، زیر کو بولتے ہیں جر، اور پیش کو ہم بولتے ہیں رفع، ٹھیک ہے؟ اب یہ ان کے نام ہو گئے۔ اب ان کو ذہن میں رکھنا ضروری اس لیے ہے کہ ہم جب بھی اسم کو ڈسکرائب کر رہے ہوں گے، اسم کو ڈسکس کر رہے ہوں گے، اس کی اعراب کی حالت کو سامنے رکھتے ہوئے تب ہمیں ان ناموں کا استعمال کرنا پڑے گا۔ پیچھے ہم پڑھ کے آئے ابھی کہ جس حرف کے اوپر حرکت ہو اسے متحرک کہتے ہیں، بات بالکل ٹھیک ہے۔ یہاں پر ہم نے ایک اور نام اس کو دے دیا، زبر کو کہتے ہیں نصب، زیر کو کہتے ہیں جر، پیش کو کہتے ہیں رفع۔ اب یہ ہے کہ جس حرف کے اوپر زبر لگی ہوئی ہوگی اس حرف کو کہیں گے منصوب، ٹھیک ہے؟ جس حرف کے اوپر زبر لگی ہوگی اس حرف کو کہیں گے منصوب، اور جس حرف کے نیچے زیر لگی ہوگی اسے کہیں گے مجرور، ٹھیک ہے؟ زبر کو کہیں گے منصوب، زیر والے حرف کو کہیں گے مجرور، اور جس حرف کے اوپر پیش لگی ہوگی اسے ہم کہیں گے مرفوع، مرفوع، ٹھیک ہے؟ انہی کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے ان کے نام دیے کہ ایسا حرف جس کے اوپر زبر لگی ہو اسے منصوب کہیں گے، جس کے نیچے زیر لگی ہو اسے مجرور کہیں گے، اور جس کے اوپر پیش لگی ہو اسے ہم مرفوع کہیں گے، ٹھیک ہے؟ مرفوع۔ اب یہ تینوں الفاظ منصوب، مجرور اور مرفوع آپ کو پتہ ہونے چاہیے کہ منصوب کون سا ہوتا ہے، مجرور کیا ہے، اور مرفوع کیا ہے، کیونکہ ہم آگے جا کے ان کو بہت زیادہ کثرت سے استعمال کر رہے ہوں گے۔ یہاں تک کلیئر ہو گیا آپ کو؟ آپ ساتھ ساتھ ان کو نوٹ کر لیجئے، یا پھر آپ پی ڈی ایف کے لیے ہمارے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کو لازمی چیک کر لیجئے گا۔ اب یہاں پر ہم کچھ مزید اصطلاحات کو ذہن میں رکھنے والے ہیں۔ پہلی اصطلاح جو ہمیں یاد رکھنی ہے وہ ہے واحد، کہ واحد ہم کسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ واحد وہ ہوتا ہے جس سے ہم ایک چیز سمجھیں۔ واحد کیا ہے؟ جس سے ہم ایک چیز سمجھیں، جس سے ایک چیز سمجھی جائے اسے واحد بولتے ہیں۔ مثال ہمارے پاس ہے، وہ ایک لڑکی کھیلتی ہے، وہ ایک لڑکی کھیلتی ہے، اس میں آپ دیکھ لیجئے کہ ہم نے بات کی ایک لڑکی، تو یہاں پر ایک کی بات کی تو مطلب کیا ہوا کہ یہ واحد ہے، یہ جملہ واحد کے لیے استعمال کیا گیا، ٹھیک ہے؟ واحد وہ جس سے ایک چیز سمجھی جائے۔ دوسرے نمبر پہ ہمارے پاس ہے مثنیٰ یا پھر تثنیہ، مثنیٰ یا پھر تثنیہ، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ جملہ جس سے ہم دو چیزوں کے بارے میں بات کریں، وہ جملہ جس میں ہم دو چیزوں کے بارے میں بات کریں اسے کہتے ہیں مثنیٰ یا تثنیہ۔ مثال ہم نے لی ہے، وہ دو لڑکیاں کھیلتی ہیں، وہ دو لڑکیاں کھیلتی ہیں، میں نے یہاں پر نمبر اسپیسیفائی کر دیا کہ وہ دو لڑکیاں کھیلتی ہیں، مثنیٰ اور تثنیہ میں یہ نشانی ہوتی ہے۔ تیسری ٹرم ہمارے پاس ہے جمع، جمع، ٹھیک ہے؟ تیسری ٹرم ہمارے پاس کیا ہے؟ جمع۔ جمع کا مطلب ہوتا ہے وہ جملہ یا وہ چیز جس میں ہم دو سے زیادہ چیزوں کی بات کریں اسے کہتے ہیں جمع۔ مثال ہم اس کی لیں گے، وہ سب لڑکیاں کھیلتی ہیں، وہ سب لڑکیاں کھیلتی ہیں۔ اب جو سب ہے نا، سب، اس میں کم سے کم جو تعداد ہے وہ تین ہے، ٹھیک ہے؟ وہ تین لڑکیاں کھیلتی ہیں، ہم تب بھی جمع کا صیغہ استعمال کریں گے۔ وہ سب لڑکیاں کھیلتی ہیں، ہم تب بھی جمع کا صیغہ استعمال کریں گے۔ اب یہاں میں اگر آپ کو کمپیریزن کر کے بتاؤں عربک کا اور انگلش کا، انگلش میں آپ کے پاس یا تو ہوتا ہے سنگولر یا ہوتا ہے پلورل، ٹھیک ہے؟ سنگولر یا پھر پلورل۔ لیکن عربک کی بات کریں تو عربک میں ہمارے پاس سنگولر، ڈوول، اس کے بعد آتا ہے پلورل۔
इंग्लिश में अरेबिक की तरह डुअल का कॉन्सेप्ट नहीं है। इंग्लिश में हमारे पास या तो सिंगुलर होगा या फिर वो प्लूरल होगा। सिंगुलर मतलब एक, अगर वो दो है तो वो भी इंग्लिश में वो प्लूरल के कॉन्सेप्ट में जाएगा। लेकिन अरेबिक इतनी फसीह जुबान है कि इसमें दो के लिए अलग सिगा है, वाहिद के लिए अलग सिगा है और तीन या तीन से ज्यादा के लिए अलग सिगा इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो अब यहां से आपको क्या पता लगा कि वाहिद जिससे एक चीज समझी जाए, मुसन्ना या तस्निया जिससे दो चीजें समझी जाएं, और जमा मतलब जिससे दो से ज्यादा, कम से कम तीन या उससे ज्यादा आपको चीजें समझाई जाएं, वो होता है जमा। अब यहां पर जो आपने पहली चीज जहन में बिठानी है वो है मनफी यानी कि नेगेटिव। मनफी या नेगेटिव क्या होता है? मनफी या नेगेटिव वो होता है जिससे किसी भी काम का ना होना मालूम हो। मनफी या नेगेटिव कौन होता है? जिससे हमें किसी भी काम का ना होना मालूम हो। मिसाल के तौर पर मैं नहीं खेलूंगा, इसमें आपको कैसे मालूम हुआ कि ये जुमला मनफी है? आपको इस नहीं ने आइडेंटिफाई किया कि यह जुमला नेगेटिव है। मनफी मतलब जिससे हमें किसी काम का ना होना मालूम हो। मैं नहीं खेलूंगा, अब यहां से नहीं आ गया तो इस नहीं ने स्पेसिफाई कर दिया कि दिस सेंटेंस इज अ नेगेटिव सेंटेंस, यानी कि मनफी जुमला है। अगर हम इसके बरक्स चलें तो वो होता है मुस्बत यानी कि पॉजिटिव, जिससे हमें काम का होना मालूम हो। जैसे कि मैं कह दूं मैं खेलूंगा, तो ये हो गया पॉजिटिव, इसमें कोई इनकार नहीं है, इसमें इकरार है कि मैं खेलूंगा। तो जब इकरार हो गया मतलब क्या हो गया कि हम पॉजिटिव यानी कि मुस्बत की बात कर रहे हैं। हम जब भी किसी से कोई बात करते हैं, हम कुछ भी मुंह से बोलते हैं तो वो अल्फाज या जुमलों की शक्ल में हमारे मुंह से अदा होते हैं। ठीक है, इसी बात को जहन में रखते हुए हमने यहाँ पर लफ्ज को समझना है कि लफ्ज क्या है। लफ्ज क्या होता है? हरूफ का मजमुआ। ठीक है, हरूफ मिलकर लफ्ज बनाते हैं और आगे जाकर ये लफ्ज भी दो इकसाम में तकसीम हो रहा है। पहली किस्म है बामाना और दूसरी किस्म है बेमाना। ठीक है, लफ्ज या तो बामाना होगा या बेमाना होगा। हम जब भी किसी से बात करते हैं तो हम अल्फाज तो मुंह से निकाल रहे होते हैं, अब वो अल्फाज बेमाना होते हैं या बामाना होते हैं ये हम अभी चल के आगे समझते हैं। तो पहले बात करते हैं बामाना की यानी कि मीनिंगफुल सेंटेंसेस की। अब आपके सामने एक जुमला है मैं खाना खाऊंगा। मैं खाना खाऊंगा, इसमें आपको कोई भी ऐसी चीज सामने नहीं है कि जिसकी आपको समझ ना आ रही हो। ये जुमला है, इसमें हर हर लफ्ज आपको अपना मतलब अच्छी तरह से समझा रहा है कि मैं मीनिंगफुल हूं, मेरा ये मतलब है। मैं खाना खाऊंगा, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जिसकी आपको समझ ना आ रही हो। इसके बरक्स हम जब ये कहें कि मैं खाना वाना खाऊंगा, मैं खाना वाना खाऊंगा, मैं चाय शाय पीऊंगा, मैं कैमरा शैमरा देख रहा हूं, तो जो ये वाना है, शाय है और शैमरा है, ठीक है, यानी कि खाना वाना, चाय शाय, कैमरा शैमरा, तो वाना शाय और शैमरा जो इस तरह के अल्फाज हैं ये होते हैं बेमाना यानी कि मीनिंगलेस। इनका कोई मतलब नहीं होता, ये अल्फाज वैसे ही मुंह से अदा हो जाते हैं फ्लो में। इसमें आपको कोई भी लफ्ज मीनिंगलेस नजर नहीं आ रहा, सारे मीनिंगफुल हैं। यहां पर एक लफ्ज वाना मीनिंगलेस है, तो इसको हम कहते हैं बेमाना। तो यहां से आपको बामाना और बेमाना लफ्ज की भी समझ आ गई। अब आगे चल के हमने जो डिस्कशन करनी है वो सारी की सारी करनी है बामाना पर। बेमाना को हमने देखना ही नहीं है, डिस्कस ही नहीं करना। वो इसलिए वो इसलिए कि हम चूंकि इस ग्रामर की मदद से कुरान और हदीस का जो नॉलेज है वो जहन में बिठाना चाहते हैं। तो कुरान और हदीस ऑफ कोर्स जाहिर सी बात है उसमें जो जो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो तमाम के तमाम बामाना है, कोई भी लफ्ज खुदा न खास्ता बेमाना नहीं है। हर हर लफ्ज वहां पर अपना माना रखता है, इसलिए हमने
اس کو ڈسکس کرنا ہی نہیں ہے. یہ صرف آپ کو بتانے کے لیے تھا کہ الفاظ کو آپ ڈفرینشیٹ کس طرح کریں گے بامعنی اور بے معنی کے تھرو. اب آگے چلتے ہیں ہم، تو آگے ہم دیکھیں گے کہ بامعنی لفظ کو عربی میں کلمہ کہتے ہیں. بامعنی لفظ کو عربی میں کلمہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اب وہ لفظ اگر مفرد ہے، ایک لفظ ہے، اکیلا لفظ ہے، تو وہ کلمہ ہوگا. اگر وہ کچھ الفاظ ہیں، یعنی کہ ایک نہیں ہے، دو ہیں، تین ہیں، تو وہ یا فریز ہوگا یا وہ ایک جملہ ہوگا. ٹھیک ہے، بامعنی مفرد لفظ، بامعنی مفرد لفظ میں اس پہ بہت زیادہ زور لگا رہا ہوں کیونکہ مفرد لفظ ہی کلمہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اگر الفاظ ہوں یعنی کہ دو ہوں، تین ہوں، چار ہوں، تو وہ لفظ نہیں ہوتا، وہ کلمہ نہیں ہوتا، وہ جملہ بن جاتا ہے. بامعنی مفرد لفظ جیسے کہ مسجد، کتاب، گھر، قلم، پارک، میدان، یہ تمام کے تمام الفاظ بامعنی ہیں اور مفرد ہیں اور لفظ ہیں. ٹھیک ہے، مسجد کی مثال لوں، مسجد کا پتہ ہے ہمیں مسجد کیا ہوتی ہے، تو یہ ہو گیا بامعنی. اور اس کے بعد یہ چونکہ سنگل ہے، میں نے ایک کی بات کی تو وہ مفرد بھی ہو گیا، اور آگے وہ لفظ تو ہے ہی ہے، تو مطلب کیا ہوا، مسجد جو لفظ ہے یہ ہوتا ہے کلمہ. آگے چلتے ہیں ہم. اب یہاں ہم نے جاننا ہے کہ جو کلمہ ہے، کلمہ مزید آگے تین اقسام میں ڈیوائیڈڈ ہے. کلمے کی مزید تین اقسام ہے. پہلی قسم ہے اسم. پہلی قسم کیا ہے؟ اسم. دوسری ہے فعل اور تیسری ہے حرف. اسم یعنی کہ ناؤن، فعل یعنی کہ ورب، اور حرف یعنی کہ پارٹیکل. اسم، فعل، حرف. اب ان تینوں کی، اسم کی، فعل کی، حرف کی بہت لمبی لمبی آگے بحث ہے، وہ ہم انشاءاللہ آگے چل کے کرتے رہیں گے. پہلے ہم صرف فی الحال اس لیسن میں ان کی ڈیفینیشنز کو سمجھتے ہیں کہ یہ بیسیکلی ہوتے کیا ہیں. اسم کی بات کریں تو اسم کو انگلش میں کہتے ہیں ناؤن، اور اردو میں ہم اسم کو ویسے ہی بولتے ہیں کہ ہر وہ چیز جس کا نام ہو، وہ اپنا معنی خود بتائے، اپنا معنی بتانے میں کسی بھی دوسرے کلمے کا، کسی دوسرے لفظ کا محتاج نہ ہو، اسے کہتے ہیں اسم یعنی کہ ناؤن. نہ ہم انگلش میں کیا ڈیفائن کرتے ہیں؟ ناؤن از دا نیم آف اے پرسن، پلیس اور اے تھنگ. ٹھیک ہے، کسی بھی جگہ، شخص یا چیز کے نام کو ہم اسم کہتے ہیں. اور عربک میں اگر ہم بتانا چاہیں تو وہ کلمہ ہے جو اپنے معنی خود بتائے اور اپنے معنی بتانے میں کسی دوسرے کلمہ کا محتاج نہ ہو. اسے کسی بھی ساتھ کسی کی محتاجگی نہیں ہے کہ کسی بھی نام کے بغیر، کلمہ کے بغیر، لفظ کے بغیر اس کا مطلب ادھورا نہیں ہوتا. جیسے کہ عزیر مکمل نام ہے، سمجھ آ رہی ہے، تو یہ اسم ہو گیا. مسجد ہے، ہمیں معلوم ہے مسجد کیا ہوتی ہے، اپنا مکمل مفہوم سمجھا رہا ہے یہ لفظ، تو یہ بھی اسم ہے. اسی طرح گھر، اسی طرح کتاب. یہ ہو گیا اسم. اب آگے چلتے ہیں ہم فعل کی طرف. تو فعل کو ہم انگلش میں کہتے ہیں ورب. اس کو اگر ہم ڈیفائن کرنا چاہیں عربک میں تو فعل وہ کلمہ ہے جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا سمجھا جائے اور تینوں زمانوں میں سے کوئی زمانہ پایا جائے. زمانہ لازمی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، وہ ماضی ہو، حال ہو، مستقبل ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن زمانہ لازمی ہونا چاہیے. یہ وہ کلمہ ہے جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا سمجھا جائے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. مثال ہے اس نے پڑھا، یہ ہے بات ماضی کی. وہ پڑھ رہا ہے، یہ ہے حال کی. وہ پڑھے گا، یہ ہے مستقبل کی. تو زمانہ لازمی آئے گا، باقی جو کام ہے وہ تو ہوگا یا کیا جائے گا، اس کی معلومات ہمیں مل جائیں گی. اب آخری ہمارے پاس جو ہے وہ ہے حرف یعنی کہ پارٹیکل. اس کی اگر ہم تعریف دیکھیں تو یہ وہ کلمہ ہے جس کے معنی اسم یا فعل کے ساتھ ملائے بغیر سمجھ میں نہ آئے. تو مطلب کیا ہوا کہ حرف کو اپنا مطلب سمجھانے کے لیے اسم یا فعل میں سے کسی ایک کو ساتھ ملانے کی ضرورت پڑتی ہے. ان دونوں میں سے کسی ایک کے بغیر اس کا مفہوم سمجھ نہیں آئے گا. یہ اپنا مطلب سمجھانے کے لیے اسم یا فعل کا محتاج ہے. جیسے کہ ہمارے پاس عربک میں ایک پریپوزیشن ہے اعلی اور ایک ہے فی.
आला का मतलब है पर और फी का मतलब है में। तो अब अकेला मैं ये बोलूं पर या में, तो आपको कोई पता नहीं है ये क्या लफ्ज है, मैं किसकी बात कर रहा हूं। लेकिन जैसे ही मैं कहूंगा किताब मेज पर पड़ी हुई है, आपको सारा मतलब समझ आएगा कि आपने इसमें क्या बोला। अगर मैं बोलूं किताब मेज पड़ी हुई है, तो ये भी आपको समझ नहीं आनी। यानी कि क्या हुआ कि जो हर्फ है वो अपना मतलब समझाने के लिए इसम और फेल में से किसी एक का साथ लाजमी मांगता है। दूसरी मिसाल क्या है, कलम बैग में है, तो ये में भी हर्फ है यानी कि पार्टिकल है। जब तक इसके साथ कलम और बैग नहीं लगा, इसका कोई मतलब समझ नहीं आया। यहाँ तक हमारा ये बेसिक जो इंट्रोडक्शन था वो कंप्लीट हुआ है। मुझे बहुत उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको फायदा हुआ होगा। वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें और हमारा चैनल भी लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।